हबीबी हैया हैया अहलन व सहलन मरहबा। सऊदी अरेबिया में पहली मर्तबा शराब खाना खुलने जा रहा है। सऊदी अरेबिया के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने पाकिस्तान को एक बहुत बड़ा झटका दिया है। इस पे गौर करो, सूरत हाल डेफिनेटली बहुत संगीन, हौलनाक है, तशवीशनाक है। वो क्या कहते हैं, हिस्ट्री जो है वो तब्दील हो गई है। सऊदी अरेबिया ने नए कवानीन लेके आया है। सर अगर ऐसा है तो ये तो आलम इस्लाम पर बहुत गहरा इसका असर होगा। पूछे ना, सियासतदानों से भी पूछे ना कि इन्होंने अवाम का जज्बा ठंडा कर दिया है। जो खुद प्राइम मिनिस्टर को हक कर रहे हैं, उनको हक कर रहे हैं, कोई उनके पाँव छू रहे हैं, कोई आशीर्वाद ले रहे हैं। मुस्लिम उम्मा के सरदार सऊदी अरेबिया में अब सरेआम शराब बिकेगी। अब अंदाजा करें कि किसके ऊपर डिबेट हो रही है। सर पिटन पड़ गया है, मातम हो रहा है कि ये सऊदी अरेबिया कर क्या रहा है। ज़हीन लीडरशिप क्या होती है, कमिटेड लीडरशिप क्या होती है? वो होती है डिसएडवांटेज को एडवांटेज में तब्दील कर देने वाली। विजन 2030 के अंदर सब तब्दीली हैं। आप क्या समझते हैं, यूएई जो है वो मुसलमान कंट्री नहीं है ना? मुसलमान कंट्री उन्होंने तो अलाउ किया हुआ है। क्या उनकी तरक्की नहीं हो रही? कि इन्होंने कहा कि हम साइंस और टेक्नोलॉजी में तो इनका मुकाबला नहीं कर सकते, बच्चे पैदा करने में हम बहुत आगे हैं। और उनको पता है कि ये दुनिया वो दुनिया नहीं है। अगर आपको पूरी दुनिया के लोगों को लाना है अपने घर में, टूरिज्म को प्रमोट करना है, अपनी कंट्री को टूरिस्ट हब बनाना है। नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। सऊदी अरब ने विजन 2030 के चलते अपने कई सारे कानून में बदलाव कर दिया है, जिसके चलते एक बदलाव हुआ है कि सऊदी अरेबिया के अंदर अभी तक तो शराब जो थी वो बैन थी, लेकिन अब उस बैन से वो जो बैन था शराब के ऊपर वो हट जाएगा। यानी कि सऊदी अरेबिया के अंदर भी जो टूरिस्ट लोग जाते हैं वहाँ पर वो शराब कंज्यूम कर सकते हैं। तो इसी को लेकर पाकिस्तान की मीडिया में हाय तौबा मची हुई है। तो पाकिस्तान की मीडिया का जो रिएक्शन आ रहा है वो काफ़ी मज़ेदार है। वीडियो पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सऊदी अरेबिया में पहली मर्तबा शराब खाना खुलने जा रहा है। सिर्फ यही नहीं बल्कि मक्का में पहली बार योगा चैंपियनशिप होने लगी है। जो कहा करते हैं कि एक दिन ऐसा आएगा कि सूरज मशरिक से नहीं बल्कि मगरिब से निकलेगा और वो दिन क़यामत का होगा। तो भाई कहीं यही वो दिन तो नहीं है? और इसके बारे में सोशल मीडिया पर मुस्लिम उम्मा की इस वक्त क्या हालत है, तो उसके लिए ट्विटर पर ये तस्वीर डिपिक्ट की जा रही है। आप देख रहे हैं जावेद मियांदाद साहब कह रहे हैं लख दी लानत। अब पता नहीं जावेद मियांदाद को लख दी लानत कहने के लिए क्या क्यों चुना है मुझे नहीं पता, लेकिन तस्वीर यही शेयर करवाई जा रही है। लेकिन जावेद मियांदाद ये लख दी लानत कह रहे हैं मुस्लिम उम्मा को कि पायना हो की रहा है। यानी मुस्लिम उम्मा के सरदार सऊदी अरेबिया में अब सरेआम शराब बिकेगी। अब अंदाजा करें कि किसके ऊपर डिबेट हो रही है। सर पिटन पड़ गया है, मातम हो रहा है कि ये सऊदी अरेबिया कर क्या रहा है, एमबीएस कर क्या रहे हैं, इन्होंने किस तरफ लेकर जाना है मुसलमानों को और इस्लाम को। वो बिल्कुल सही तरफ लेकर जा रहे हैं। लेकिन मैं देख रही थी कि ज़ैद हामिद साहब कहाँ हैं। हमारे प्यारे ज़ैद हामिद साहब अभी तक बोले या नहीं बोले, क्योंकि वो जब स्मृति ईरानी पहुंची थी सऊदी अरेबिया, मक्का और मदीना मस्जिद नबी में वो पहुंची थी, बल्कि तो उस वक्त तो पिटन पड़ गया। तो उन्होंने कहा था पायना हो कि रहा है, ये किया क्या सऊदी अरेबिया ने, कोई देख नहीं रहा इनको, ये होते कौन है, इनके बाप की जागीर है। तो अब बताएं कि वो करेंगे क्या? वो कहेंगे शराब ही तुम लोगों ने खोल दी है। अच्छा देखें, बात यह है कि इसके बारे में कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग भी पाई जाती है इस खबर के बारे में। वो ऐसे कि एक खबर इस तरीके से चल रही है कि सऊदी अरेबिया में इस्लाम आने के बाद से लेकर अब तक शराब नहीं बिका करती थी। ये पहली मर्तबा है कि सऊदी अरेबिया में इस्लाम की आमद के बाद अब पहली मर्तबा इस दौर में शराब खाना खुलने लगा है और लिकर स्टोर पर लोगों के लिए शराब प्रोवाइड की जाएगी। कि मोहम्मद बिन सलमान का एक विजन है, विजन 2030। ठीक है जनाब, विजन 2030 के अंदर सब तब्दीली हैं। आप क्या समझते हैं, यूएई जो है वो मुसलमान कंट्री नहीं है ना? मुसलमान कंट्री उन्होंने तो अलाउ किया हुआ है। क्या उनकी तरक्की नहीं हो रही? या वहाँ पे इस्लाम को कोई मसला है, या मसाजिद नहीं है, लोगों को आज़ादी नहीं है? मुझे ऐसे लग रहा है कि सऊदी अरब ये कहता है, जिस तरह यूएई ने किया है या और मुसलमान मुल्कों ने किया है, कि ये मुनाफिकत बंद करें, टर्की में चले जाएं आप,
کیا ٹرکی کا جو ہے طیب اردگان، کیا آئی ایم ناٹ ان فیور اینڈ اگینسٹ آل دس، آئی ایم اگینسٹ ہپوکریسی. میں وہ جو پولیٹیکل کلاس، مسلمان دنیا کی جو پولیٹیکل کلاس جو ہپوکریسی پہ کام کرتی ہے، منافقت پہ، میں اس کے اگینسٹ بول رہا ہوں کہ ایک طرف آپ نے قوانین بنائے ہیں ملکوں کے اندر کہ جناب شراب نہیں ملے گی، اینڈ دین پورا ملک چھوٹے سے لے کے بڑا تک پی رہا ہے اور وہ امپورٹ ہو رہی ہے اور اس کے اوپر کوئی ٹیکس نہیں جا رہا کیونکہ وہ تو ساری غلط طریقے سے امپورٹ ہوتی ہے، اور یا غلط طریقے سے جو امپورٹ ہوتی ہے وہ جیسے تیسے بھی آتی ہے. اب یہ جو اب انہوں نے کہا ہے جی یہ نیا، آپ دیکھیں سعودی عرب میں نیا پروسیس آ گیا جی، اسپیسیفک کوانٹٹیز آف الکوہل گڈس جو ہے وہ آئے کرے گی، اور پہلے ان ریگولیٹڈ پروسیس تھا. ٹھیک ہے جی، اب انہوں نے کہا ہے جی کہ جتنے بھی گورے ہیں وہ کھلی منگوا سکتے ہیں اپنے الکوہل جتنی ان کو چاہیے. اور یہ جو اب سعودی عرب کے اندر بھی کافی بڑی تعداد میں لوگ ہیں، ٹھیک ہے جی، جو کہ ظاہری بات ہے کہیں نہ کہیں پیتے ہوں گے، ظاہری بات ہے وہاں پہ منع ہے. ٹھیک ہے جی، اور یہ جو ریاض کے اندر جو سٹور کھلیں گے، ٹھیک ہے جی، نان مسلم ڈپلومیٹس کے لیے، اب ہوگا کیا کہ سارے نان مسلم ڈپلومیٹس جو ہیں، میں کہہ تو نہیں سکتا لیکن ان کے پاس تو یہ ایک اسکل آ گئی، وہ آگے مسلمانوں کو دے دیں گے. اب محمد بن سلمان کو پتہ ہے ایک چیز کا، سمپل سی بات ہے جی، چھوڑیں ان چیزوں کو. محمد بن سلمان کو یہ پتہ ہے آپ اگر الکوہل الاؤ نہیں کرتے تو آپ نیوم سٹی جو ہے اس کو چلا کے دکھائیں مجھے. نیوم سٹی جس نے ابھی بالکل تیاری کے قریب ہے، ٹھیک ہے جی، مجھے آپ وہ چلا کے دکھائیں اگر آپ الکوہل الاؤ نہیں کرتے. لوگوں نے ادھر ڈیزرٹ دیکھنے تھوڑی آنے ہیں سعودی عرب کے. یو اے ای کیوں آگے نکل گیا؟ یو اے ای کے جو ڈیزرٹ ہیں، ٹھیک ہے، آپ یو اے ای میں جائیں گے آپ کو الکوہل ملے گی وہاں پہ. میرا خیال ہے محمد بن سلمان یہ کرنے والے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں مسجدیں بھی بنائیں. اب پرابلم یہ ہے کہ مسلمان جو عوام دنیا ہے وہ کہتی ہے جی او ہو اسلام میں تو ظاہری بات ہے الکوہل بین ہے، پروہیبٹڈ ہے، منع کی گئی ہے. تو دیکھیں جس ملک کے اندر خانہ کعبہ اور مکہ مدینہ ہے ان کو ایسے یہ الکوہل الاؤ نہیں کرنی چاہیے. لیکن میں آپ کو بڑی گارنٹی سے یہ بتا سکتا ہوں کہ کسی ملک کے اندر ٹورزم نہیں چل سکتی اگر آپ الکوہل الاؤ نہیں کرتے، کیونکہ جتنے بھی جو ٹورسٹ ہوتے ہیں وہ ان ملکوں سے آتے ہیں جہاں پہ الکوہل کنزیوم کی جاتی ہے. تو انہوں نے تو روز وہ الکوہل پینی ہے، شام دوپہر جب بھی ان کو موقع ملنا ہے. تو وہ کہتے ہیں ہم یہاں پہ کیا لینے جائیں گے. سو جب جن ملکوں میں الکوہل الاؤڈ نہیں ہے وہاں پہ پھر صرف اور صرف پھر ہارڈ کور ٹورسٹ ہی آتا ہے. تو آئی ہوپ دوستوں آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی. اگر اس ویڈیو کو لے کر ہم بات کریں نا تو سعودی عربیہ کو پتہ ہے کہ سعودی عربیہ کی جو اکانومی ہے وہ آئل کے بھروسے زیادہ دنوں تک نہیں چل سکتی ہے. جو نرنے دبئی نے کیے تھے آج سے پہلے وہی نرنے اب سعودی عربیہ کو بھی کرنے پڑیں گے. اور سعودی عربیہ جیسا آپ کو پتہ ہی ہے کہ ویژن 2030 کو لے کر چل رہا ہے اور نیوم نام کی ایک سٹی بھی بنا رہا ہے. تو جیسا کہ اس ویڈیو کے اندر بھی بات کی گئی ہے کہ سعودی عربیہ کے اندر ٹورسٹ تبھی آئیں گے جب وہ وہاں پر شراب کنزیوم کرنے کی جو ہے نا جو پابندی ہے اس کو ہٹائے گا. تو آخرکار سعودی عربیہ جو ہے نا دھیرے دھیرے کر کے جو بھی ان کے جو کڑے قانون تھے ان میں ڈھیل دے رہا ہے. ابھی جو شراب کے اوپر جو پابندی تھی اس کو ہٹائی گئی ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ ٹورسٹ جو ہے نا سعودی عربیہ کے اندر آ سکے. اور وہاں پر جو جیسا کہ اس ویڈیو کے اندر پاکستان کے جو پترکار ہے ڈاکٹر قمر چیمہ وہ بتا رہے ہیں کہ جو ٹورسٹ آتے ہیں وہ انہی دیشوں سے آتے ہیں جہاں پر جو شراب ہے نا وہ کھلے عام بکتی ہے. تو وہ ٹورسٹ وہاں پر ڈیزرٹ دیکھنے تو نہیں آئیں گے، بالکل صحیح بات ہے. وہ اگر وہاں پر گھومنے پھرنے کے لیے آ رہے ہیں، انجوائے کرنے کے لیے آ رہے ہیں تو ان کو ان کے جو بھی انجوائے کرنے کی جو بھی چیزیں ہیں وہ جو سہولتیں ہیں وہ وہاں پر ان کو ملنی چاہیے، تبھی وہ لوگ وہاں پر جائیں گے. اور جو نیوم سٹی ہے اس کے اندر اور بھی کئی ساری فیسلٹیز جو ہے وہ سعودی عربیہ دے گا. اور سعودی عربیہ بھی چاہتا ہے کہ سعودی عربیہ کی جو اکانومی ہے وہ آئل سے شفٹ ہو کر جو ہے نا بزنس پر اور ٹورسٹ پر آ جائے. تو باقی آپ نے ویڈیو دیکھی، آپ کو کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتانا. ہم ملیں گے اگلی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ سبھی کا بہت بہت دھنیہ واد.